अस्सलाम वालेकुम। सब बहन भाइयों से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल ज़रूर सुना करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ मौजूद बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें। शुक्रिया। दो यहूदी आलिम मुल्क शाम में रहते थे। इन्हें अभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर की खबर नहीं हुई थी। दोनों एक मर्तबा मदीना मनव्वरा आए। मदीना मनव्वरा को देखकर एक दूसरे से कहने लगे, ये शहर इस नबी के शहर से कितना मिलता जुलता है जो आखिरी जमाने में जाहिर होने वाले हैं। इसके कुछ देर बाद इन्हें पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हो चुका है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुअज़्ज़मा से हिजरत करके इस शहर मदीना मनव्वरा में आ चुके हैं। ये खबर मिलने पर दोनों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। इन्होंने कहा, हम आपसे एक सवाल पूछना चाहते हैं। अगर आपने जवाब दे दिया तो हम आप पर ईमान ले आएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पूछो क्या पूछना चाहते हो। इन्होंने कहा, हमें अल्लाह की किताब में सबसे बड़ी गवाही और शहादत के मुतल्लिक बताइए। इनके सवाल पर सूरह आले इमरान की आयत 19 नाजिल हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो इनके सामने तिलावत फरमाई। तर्जुमा, अल्लाह ने इसकी गवाही दी है कि सिवाय इसकी ज़ात के कोई माबूद होने के लायक नहीं, और फरिश्तों ने भी और अहले इल्म ने भी गवाही दी है, और वो इस शान के मालिक हैं कि एतदाल के साथ इंतज़ाम को कायम रखने वाले हैं। इनके सिवा कोई माबूद होने के लायक नहीं। वो ज़बरदस्त हैं, हिकमत वाले हैं, बिलाशुबा दीन हक और मकबूल अल्लाह ताला के नज़दीक सिर्फ इस्लाम है। ये आयत सुनकर दोनों यहूदी इस्लाम ले आए। इसी तरह यहूदियों के एक और बहुत बड़े आलिम थे। इनका नाम हसयैन बिन सलाम था। ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। इनका ताल्लुक कबीला बनी कैनका से था। जिस रोज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके हजरत अबू अयूब अंसारी रजी अल्लाह ताला अन्हो के घर में रिहाइश पजीर हुए, ये इसी रोज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। यूं ही इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक देखा, फौरन समझ गए कि ये चेहरा किसी झूठे का नहीं हो सकता। फिर जब इन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम सुना तो फौरन पुकार उठे, मैं गवाही देता हूं कि आप सच्चे हैं और सच्चाई लेकर आए हैं। फिर इनका इस्लामी नाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब्दुल्ला बिन सलाम रखा। इस्लाम कबूल करने के बाद ये अपने घर गए। अपने इस्लाम लाने की तफसील घर वालों को सुनाई तो वो भी इस्लाम ले आए। चंद यहूदियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछा, आप ये बताइए इस वक्त लोग कहाँ होंगे जब क़यामत के दिन जमीन और आसमान की शक्लें तब्दील हो जाएंगी। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, इस वक्त लोग पुल सिरात के करीब अंधेरे में होंगे। इसी तरह एक मर्तबा यहूदियों ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बादलों की गर्ज और कड़क के बारे में पूछा। जवाब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये इस फरिश्ते की आवाज है जो बादलों का निगरान है। इसके हाथ में आग का एक कोड़ा है, इससे वो बादलों को हाँकता हुआ इस तरफ ले जाता है जहां पहुंचने के लिए अल्लाह ताला का हुक्म होता है। इन यहूदियों ही में से
ایک گروہ منافقین کا تھا۔ یہ بات ذرا وضاحت سے سمجھ لیں۔ مدینہ منورہ میں جب اسلام کو عروج حاصل ہوا تو یہودیوں کا اقتدار ختم ہو گیا۔ بہت سے یہودی اس خیال سے مسلمان ہو گئے کہ اب ان کی جانیں خطرے میں ہیں، سو اپنی جانیں بچانے کے لیے وہ جھوٹ موٹ کے مسلمان ہو گئے۔ اب اگرچہ کہنے کو وہ مسلمان تھے، لیکن ان کی ہمدردیاں اور محبتیں اب بھی یہودیوں کے ساتھ تھی۔ ظاہر میں وہ مسلمان تھے، اندر سے وہی یہودی تھے۔ ان لوگوں کو اللہ اور اس کے رسول نے منافق قرار دیا ہے۔ ان کی تعداد 300 کے قریب تھی۔ انہی منافقوں میں عبداللہ بن ابی بھی تھا۔ یہ منافقوں کا سردار تھا۔ یہ منافقین ہمیشہ اس طاق میں رہتے تھے کہ کب اور کس طرح مسلمانوں کو نقصان پہنچا سکیں۔ مسلمانوں کو پریشان کرنے اور نقصان پہنچانے کا کوئی موقع یہ ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے، جیسا کہ آئندہ چل کر آپ سنیں گے۔ ہجرت کے پہلے سال حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی رخصتی ہوئی، یعنی وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر آ گئیں۔ بعض روایات کے مطابق رخصتی ہجرت کے دوسرے سال ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب نبوت عطا کی گئی تھی تو اس وقت جنگ کے بغیر تبلیغ کا حکم ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ ان کافروں سے الجھیے مت، بلکہ دامن بچائے رکھیے اور صبر کیجیے۔ یہ حکم مکہ کی زندگی تک رہا۔ پھر ہجرت کے بعد اس طرح جنگ کرنے کی اجازت ملی کہ اگر مشرک جنگ کی ابتدا کریں تو مسلمان ان سے دفاعی جنگ کر سکتے ہیں، البتہ حرام مہینوں میں جنگ نہ کریں، یعنی رجب، ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم میں۔ کچھ مدت بعد جنگ کی عام اجازت ہو گئی، یعنی کافروں کے حملہ نہ کرنے کی صورت میں بھی مسلمان ان سے اقدامی جنگ کریں اور کسی بھی مہینے میں جنگ کر سکتے ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جہاد کی اجازت مل گئی تو 12 ربیع الاول 2 ہجری میں پہلی بار حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہاد کی غرض سے مدینہ سے روانہ ہوئے۔ مدینہ سے نکل کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ودان کے مقام پر پہنچے۔ یہ ایک بڑی بستی تھی اور ابوا کے مقام سے 6 یا 8 میل کے فاصلے پر تھی۔ ابوا مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک گاؤں تھا۔ اس غزوہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ صرف مہاجرین تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قبیلہ بنی زمرہ پر حملہ کرنے کے لیے تشریف لے گئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 70 صحابہ تھے۔ بنی زمرہ کے سردار نے جنگ کے بغیر صلح کر لی۔ صلح کا معاہدہ لکھا گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس تشریف لے آئے۔ اس طرح یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پہلا غزوہ تھا۔ اس کو غزوہ بنی زمرہ کہا جاتا ہے۔ اس غزوہ میں مسلمانوں کا جھنڈا سفید تھا اور یہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ میں دیا گیا تھا۔ صلح کے معاہدے میں طے پایا تھا کہ یہ لوگ مسلمانوں کے مقابلے پر نہیں آئیں گے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں جب بھی بلائیں گے انہیں مدد کے لیے آنا ہوگا۔ اس غزوے میں مسلمانوں کو 15 دن لگے۔ اللہ پاک پڑھنا اور سننا قبول فرمائے۔ اللہ پاک کمی کوتاہی معاف فرمائے۔